बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर इंग्लिश लर्नर्स। आज के इंग्लिश के सबक में मैं आपके सामने लेके आया हूँ वो चंद कंफ्यूजिंग वर्ड्स इंग्लिश में जो जिनको बोलते पढ़ते और समझते हुए हम कंफ्यूज हो जाते हैं। और मैं इनको हरूफ हजी के लिहाज से ABC से शुरू करूँगा। और मैंने चंद अल्फाज का, बहुत सारे अल्फाज ऐसे हैं इंग्लिश में जो आपको मानी के लिहाज से और इस्तेमाल के लिहाज से कंफ्यूज करते हैं, लेकिन मैंने चंद ऐसे अल्फाज का चुनाव किया है जो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज करते हैं। तो हम शुरू करते हैं ए से। एक लफ्ज़ है अमंग और अमंग्स। अब इस लफ्ज़ जो है इसका मैनी एक ही है, सिर्फ फ़र्क इतना है कि जो अमंग है ये अमेरिकन इंग्लिश में, मॉडर्न इंग्लिश में यूज़ किया जा रहा है। अमंग्स जो है वो कॉमन है ब्रिटिश इंग्लिश में, क्लासिकल टाइप। अमंग के मानी होते हैं बहुत सारी चीज़ों के दरमियान जब हम किसी डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, जैसे इसकी मिसाल है वी डिस्ट्रीब्यूटेड स्वीट अमंग द फ्रेंड्स। हमने मिठाई जो है वो दोस्तों के दरमियान, यानी ये एक से ज़्यादा, दो से ज़्यादा हैं उनके दरमियान तकसीम की। इसी तरह जो प्रपोजिशन है ये अमंग, इसका एक बिटवीन भी है, क्योंकि मैंने अमंग का जिक्र किया तो बिटवीन का भी कहा। बिटवीन जो होता है ये दरअसल दो जो एंटिटीज होती हैं, जो दो चीज़ें उनके दरमियान होता है। अमंग का इस्तेमाल जो मैंने जैसे आपको पहले बता दिया है कि वी डिस्ट्रीब्यूटेड स्वीट अमंग द फ्रेंड्स। बिटवीन के लिए हम कह सकते हैं, जैसे मिसाल के तौर पे रॉबर्ट स्पेंट ऑल डे कैरिंग मैसेजेस बिटवीन चेस्टर एंड अदर स्टूडेंट्स। रॉबर्ट ने सारा दिन जो है वो सर्व कर दिया पैगामात को रसानी करते हुए चेस्टर और उसके दोस्तों में। अब चेस्टर एक इकाई है और उसके चाहे सारे दोस्त हैं, लेकिन वो एक और इकाई है, तो इसलिए यहाँ लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है बिटवीन। इसके बाद एक तीन लफ्ज़ हैं जो एक ही जैसे हैं, बोलने में नज़र आते हैं, एक जैसे हैं नहीं दरअसल। एक है अश्योर, एक है एनश्योर और एक है इंश्योर। अश्योर होता है किसी को यकीन दिलाना, जैसे मैं कह सकता हूँ कि आई अश्योर्ड अली दैट नो वन वुड चीट एट द गेम। मैंने अली को यकीन दिलाया कि गेम में कोई भी चीटिंग किसी को चीट नहीं करेगा। एनश्योर होता है गारंटी देना किसी चीज़ की, किसी चीज़ की। अगरचे अश्योर जो है वो भी वो गारंटी नहीं है, यकीन दिलाना ज़रूर है, लेकिन इंश्योर होता है मुमकिन बनाना चीज़ को, गारंटी देना। जैसे की मिसाल है आलिया took steps to ensure that no one cheated. आलिया ने वो तमाम इक़दाम किए जिससे यकीनी बनाया जा सके कि कोई भी गेम पे चीट नहीं करेगा। अभी पहले में अश्योर है, सिर्फ यकीन दिलाया गया है, दूसरे में वो इक़दाम उठाए गए हैं कि ये यकीनी हो। ठीक है जी। और आखिर में जो लफ्ज़ इंश्योर है ये इंश्योरेंस करवाने के हवाले से है, जैसे लोग बीमा अपना करवाते हैं, तो इसके लिए हम कह सकते हैं दिस पॉलिसी विल इंश्योर योर कार अगेंस्ट थेफ्ट। ये जो मैं आपको पॉलिसी दे रहा हूँ ये आपकी कार को इंश्योर करेगा चोरी से। जब चोरी होगी तो आपको इंश्योरेंस मिलेगी। हमारे पास अगला लफ्ज़ है जी ब्रेथ और ब्रीथ। एक तो आप इसके जो प्रोनाउंसिएशन है इसको गौर से समझिए, ब्रेथ ब्रीथ। ब्रेथ जो है ये एक नाउन है, जिसका मैंने है सांस। वो हवा जिसमें हम सांस लेते हैं, वो जो हवा अंदर जाती है सांस लेते हैं, उसमें कहते हैं ब्रेथ। तो हम तो कितने में इस्तेमाल कर सकते हैं, उसका कितने में इस्तेमाल है वी हेल्ड आवर ब्रेथ व्हेन वी सॉ दैट यू वर अबाउट टू फॉल इन द डीप। जब तुम छत से गिरने वाले थे तो हमने अपना सांस रोक लिया। सांस जो लफ्ज़ ब्रीथ है ये वर्ब है, सांस लेना। तो जैसे हम इंग्लिश में कह सकते हैं ब्रीथ इन अ फ्रेश एयर, ब्रीथ इन अ फ्रेश एयर, ताज़ा हवा में सांस। आगे बढ़ते हैं हम डी, लफ्ज़ डी के साथ डिफेंस, DEFEN, SE और CE। ये दोनों जो हैं लफ्ज़ दरअसल दिफा के लिए इस्तेमाल होते हैं। वो आपका दिफा फौज के हवाले से हो या ज़ाती दिफा हो, एक किस्म की का भी दिफा हो। फ़र्क सिर्फ इतना है कि जो SE के साथ है वो अमेरिकन मॉडर्न इंग्लिश में यूज़ होता है, और जो CE के इस्तेमाल होता है वो ब्रिटिश इंग्लिश में इस्तेमाल होता है। मिसाल के तौर पे आप ये कह सकते हैं द लॉयर हैज प्रेजेंटेड ग्रेट डिफेंस इन हिज केस इन द कोर्ट। वकील ने अपने केस के सिलसिले में अदालत में एक अच्छा दिफा जो है वो पेश किया।
اب ہم چلتے ہیں لفظ ای کے ساتھ، ایمیگریٹ اور امیگریٹ. ای سے ایمیگریٹ اور آئی سے امیگریٹ، تو اس میں ڈیفینیٹلی تھوڑا سا بولنے میں فرق ہے. امیگریٹ کا مطلب ہوتا ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ، ایک شہر سے دوسری شہر اور ایک ملک سے دوسری شہر موو ہونا. جیسے ہم انگلش میں کہہ سکتے ہیں سوفیا's grandfather immigrated to Canada 60 years ago. صوفیا کا جو دادا ہے وہ کینیڈا موو ہو گیا 60 سال پہلے. امیگریٹ جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے کسی اور جگہ پہ جا کر مہاجر ہونا، ہجرت کرنا اور وہاں سے جو ہے وہ اپنے لیے طلب کرنا رہائش کی. اور ہم اسی فکرے کو انگلش میں اسی مثال کو جو میں نے پہلے دیا آپ کو صوفیا کے حوالے سے ہم یوں کہہ سکتے ہیں صوفیا سسٹر امیگریٹڈ ٹو انگلینڈ ان 2004. صوفیا کی بہن جو ہے وہ ہجرت کر کے چلی گئی انگلینڈ میں 2004. تو امیگریٹ اور امیگریٹ ان دونوں میں سے فرق یہ ہے کہ ایک جگہ آپ جا رہے ہیں موو ہو رہے ہیں، اور دوسری جگہ آپ جو ہے وہ ہجرت کر رہے ہیں ایک جگہ کو مکمل چھوڑ کے کسی وجہ سے کہ وہاں شاید آپ کا رہنا ممکن نہیں اور آپ امیگریٹ کسی اور جگہ لفظ ہے جی ایف سے فاردر اور فردر. یہ بڑا کامن لفظ آپ نے پہلے سنا ہوگا، اس کو سمجھنا ذرا آسان ہے. فاردر جو ہوتا ہے فاردر، تو پہلے یہ ذہن میں رکھیے فادر بھی ہوتا ہے باپ. فاردر جو آر آتا ہے نا اے کے بعد اکثر وہ تھوڑا سا جو ہے نا وہ اس کو واضح نہیں بولا جاتا انگلش میں. یہی سمجھے جیسے اسپیس ہو گئے. فاردر اس کا تعلق ہوتا ہے ڈسٹینس سے، فاصلے سے. مثال کے طور پہ میں کہہ سکتا ہوں کہ آئی کین رن فاردر دین علی، میں علی سے زیادہ دور تک بھاگ. تعلق ہے فاصلے. دوسرا ہوتا ہے فردر، جس کا اردو میں سبسٹیٹیوٹ ہے مزید یہ کہ، یعنی میں آپ کو اس بات کے ساتھ مزید یہ بات آپ کو بتا رہا ہوں. جیسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ فردر مور، بعض اوقات فردر مور بھی استعمال ہوتا ہے. فردر مور آئی کین ٹیل یو دیٹ ہی از آلسو اے ویری جینٹلمین. مزید یہ بھی میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ وہ آدمی جو ہے بہت شریف النفس. فاردر فاصلے کے حوالے سے، فردر اضافہ کسی چیز میں. اور آج کے سبق کا ایک میں آپ کو آخری بتا رہا ہوں کہ نیکسٹ ہم اگلی لیسن پہ چھوڑیں گے. لفظ ہے جی گرے، جی آر اے وائی اور جی آر ای وائی، دونوں ایک ہی طرح سے پروناؤنس ہوتے ہیں، دونوں کا معنی ایک ہی ہے. اور اکثر لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید گرے کا معنی سفید ہوتا ہے، ایسا نہیں. دراصل سفید جو ہے وہ بیسیکلی وائٹ ہوتا ہے اور وہ بہت کلیئر ہوتا ہے. گرے ہوتا ہے تھوڑا سا سفیدی مائل. تو جیسے کسی کے بال جب گرے ہو جاتے ہیں تو وہ بالکل اسپارکنگلی وائٹ نہیں ہوتے، بالکل چمکتے ہوئے سفید نہیں ہوتے، تھوڑے سے گرے ہو جاتے ہیں، اس لیے انہیں گرے آ جاتا ہے. فرق اتنا ہے کہ گرے آر اے وائی سے جو ہے یہ ماڈرن امیرکن انگلش میں یوز ہو رہا ہے، اور گرے آر ای وائی کے ساتھ جو ہے وہ برٹش اسٹینڈرڈ انگلش میں استعمال ہو رہا ہے. مثال یہ ہے کہ شی ہیز گرے ہیئر ان ہر ایس، اس کے سر کے بال جو ہے وہ سفید. تو انشاءاللہ ہم اگلے سبق میں مزید ایسے کنفیوزنگ انگلش ورڈس کے اوپر بات کریں گے جو مستقبل میں آئی ایم کوائٹ شیور ول اسٹاپ کنفیوزنگ یو. یقین ہے کہ آپ کو مزید کنفیوز نہیں. تھینک یو ویری مچ. انجوائے یور ڈے اینڈ ہیو اے ونڈرفل